बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कमांडर सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने पीटीआई और इमरान खान पर आसमान गिरा दिया है। यानी इतना बड़ा हाथ, इतना बड़ा धोखा कि इसको देखकर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल भी आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर हक्के बक्के रह गए कि ये हो क्या गया है। ये पार्टी छोड़ने से भी बड़ा फैसला है, एक बड़ा धचका है जो आज सुप्रीम कमांडर की जानिब से दिया गया। अब नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन की नाअहलियाँ ख़त्म हो सकती हैं या ख़त्म होने जा रही हैं, इस पर भी इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। दीगर भी बहुत सारी ख़बरें हैं, ख़ास तौर पर निगरान बगल बच्चों को लेकर एक ऑर्डर जो है वो आया है और ताकतवरों को भी लाहौर हाई कोर्ट से एक बड़ा हुक्म जारी हुआ है। जस्टिस अनवारुल हक पुन्नो, इन्होंने बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं। जबकि नून लीग के जो ख्वाब थे कि पीटीआई को क्रश करेंगे तो हमें बड़ा फ़ायदा होगा, वो गेम नून लीग को उल्टी पड़ी है। इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन कराम, कुछ दिन पहले पार्लियामेंट ने एक भोंडा कानून पास किया था, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एंड जजमेंट ऑर्डर। ये एक बिल पास किया था और उसके बाद वो सदर पाकिस्तान को मंजूरी के लिए भेजा गया। आज सदर पाकिस्तान ने उस वक़्त इस कानून की मंजूरी देकर इसे कानून बनाया जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शन के हवाले से पंजाब और केपी के इलेक्शन के हवाले से जो हुक्म था सुप्रीम कोर्ट का, इस पर नज़र सानी दरख्वास्त की थी इलेक्शन कमीशन ने। 3 दिन पहले इसको चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने सुना था और कहा था कि नज़र सानी इस पर हो ही नहीं सकती, यानी कोई आइन या कोई कानून नहीं है कि इस पर नज़र सानी हो या इस तरह का फैसला तब्दील किया जाए। आज उसकी चौथी समाअत थी और आज कोई फैसला आना था, यानी ये फैसला आ सकता था कि हम नज़र सानी दरख्वास्त को मुस्तरद करते हैं, रद्दी की टोकरी में फेंकते हैं और इलेक्शन के लिए आगे बढ़ते हैं। अभी समाअत जारी थी कि अचानक अटार्नी जनरल ने चीफ जस्टिस को रोका और कहा कि चीफ जस्टिस साहिब, मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि बात करें। उन्होंने कहा कि रिव्यू जजमेंट ऑर्डर अब कानून बन चुका है। सुप्रीम कमांडर डॉक्टर आरिफ अलवी ने इस पर दस्तखत कर दिए हैं। इस पर चीफ जस्टिस हक्के बक्के रह गए। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि कोई भी मुकदमा जिस पर फैसला आ चुका है, जिसकी अपीलें भी मुस्तरद हो चुकी हैं, उस पर दोबारा कोई ऑप्शन नहीं है। आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते, आप उस पर नजर सानी दरखास्त दायर नहीं कर सकते। अब इस कानून के बनने के बाद 60 दिनों के अंदर अंदर आप उस पर नजर सानी दरखास्त दायर कर सकेंगे और गुज़श्ता मुकदमात जिन पर नजर सानी नहीं हो सकी थी, अब सबसे बड़े जो इसके बेनिफिशरी होंगे वो होंगे नवाज शरीफ और फिर जहांगीर तरीन। ये दो ऐसे माफियाज हैं जिनके पास कोई अपील का हक नहीं था, दोनों ताहयात नाअहल हैं। अब इस कानून को बना के एक मकसद लेना है और वो ये है कि नवाज शरीफ को अहल किया जाए और नवाज शरीफ अहल होंगे तो ऑटोमेटिकली इसका फ़ायदा उठाते हुए जहांगीर तरीन भी अहल हो जाएंगे और वही स्क्रिप्ट कि नवाज शरीफ की वापसी होगी तो फिर नून लीग का कुछ बन जाएगा, नाअहली ख़त्म हो जाएगी, सारे गुनाह धुल जाएंगे और जहांगीर तरीन भी अहल हो जाएंगे। आजकल वो भी लोगों के साथ राब्ते में हैं, पीटीआई के ज़्यादा लोग उन्हीं की तरफ जा रहे हैं। इसीलिए मैंने कहा कि नून लीग की उम्मीदों पर पानी फिर चुका है। नून लीग को ये था कि पीटीआई में तोड़ फोड़ होगी, बड़े पैमाने पर पार्टी के लोग छोड़ जाएंगे, जो कि छोड़ भी रहे हैं। वो पार्टी छोड़कर हमारे पास आएंगे और हमारे पास कुछ अच्छे कैंडिडेट्स आ जाएंगे, हमारा कुछ वोट बैंक बनेगा, हम हुकूमत बना लेंगे। लेकिन इसका फ़ायदा उठा रही है काफ लीग, इसका फ़ायदा उठा रहा है जहांगीर तरीन। तो बड़े रहनुमा जो हैं वो जहांगीर तरीन से राब्ते में हैं, लिहाजा नून लीग को यहाँ भी मुंह की खानी पड़ी है, नून लीग के हिस्से में कुछ नहीं आया। दूसरा ये कि जो मौजूदा केस चल रहा है इलेक्शन के हवाले से, ये भी अब लीगल हो गया है। अब इस पर भी नजर सानी दरखास्त दायर हो सकती है। मैं इलेक्शंस की बात कर रहा हूँ तो मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कमांडर ने पार्टी छोड़े बगैर, कुछ लोग तो पार्टी छोड़कर जख्म दे रहे हैं ना खान को, लेकिन पार्टी छोड़े बगैर डॉक्टर आरिफ अलवी ने यह जख्म दिया है। अब कुछ लोग कहेंगे कि डॉक्टर आरिफ अलवी कारी क्या सकते थे, यानी आपके पास वक्त होता है पहले 15 दिन, दूसरी दफ़ा जब दरखास्त आए साइन के लिए तो उसके लिए आपके पास 10 दिन होते हैं, यानी 25 दिन आप इस कानून को रोक सकते हैं। इसके बाद आप सिग्नेचर ना करें तो कानून बन जाता है, लेकिन इसमें भी कुछ मजीद एक्टिविटीज़ हो सकती हैं। आप इसे डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में भिजवा देते हैं, जैसे आपने
رول اینڈ پروسیجر بل جو ہے وہ سپریم کورٹ بھجوا دیا تھا، تو آپ سپریم کورٹ بھجوا سکتے تھے، تو یہ ایک معاملہ ہے کیونکہ یہ سپریم کورٹ کی حدود ہیں، آپ اسے دیکھیں کیا یہ آئین سے متصادم ہے کہ نہیں ہے، تو اس پر سٹے ہو سکتا تھا، بہت سارے معاملات بن سکتے تھے، لیکن سپریم کمانڈر ڈاکٹر عارف علوی نے مناسب سمجھا کہ اس پر دستخط کر دیے جائیں، اور اب موجودہ الیکشن کیس کی بھی چھٹی ہو جائے گی، نواز شریف کی نااہلی بھی ختم ہوگی، اور جہانگیر ترین کی بھی جو نااہلی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو صاف نظر آ رہا ہے کہ اس وقت آگے کا جو سکرپٹ ہے وہ کس طریقے سے ہے۔ خبریں یہ بھی آ رہی تھی کہ جو سپریم کمانڈر ہیں وہ جو ہیں وہ پریشر میں ہیں۔ خان صاحب نے کہا تھا کہ آج کل تو سپریم کمانڈر کی کال کا بھی جواب نہیں دیا جاتا، وہ صدارت سے جو ہے وہ استعفیٰ دینے کا جو خدشہ ہے ان کا جو ہے وہ اظہار کیا جا رہا تھا، اس لیے میرے خیال سے ایک بہت بڑی گیم ڈال کر ایک طرح سے کاری ضرب جو ہے وہ لگائی گئی ہے، اور اب جو الیکشنز ہیں کم از کم پنجاب اور کے پی میں وہ مجھے ہوتے دکھائی نہیں دے رہے۔ ناظرین کرام، دوسری جانب سمیع ابراہیم جس طرح سے لاپتہ ہوئے، ان کے آس پاس جتنے سی سی ٹی وی کیمرے تھے ان کو دیکھا گیا، لیکن گاڑیوں اب اس حوالے سے جو پولیس ہے اس نے بغیر پیش رفت کے ایک پیش رفت رپورٹ پیش کی ہے کہ ہم نے جتنے سی سی ٹی وی کیمرے تھے وہ دیکھ لیے ہیں، لیکن گاڑیوں کے نمبر ہم سے نہیں پڑے گئے۔ دوسری جانب آڈیو لیکس کمیشن کالعدم قرار نہیں دیا، تحقیقات کرانی ہے تو طریقہ کار سے آئیں، چیف جسٹس کا یہ ایک بیان سامنے آیا ہے، جبکہ نگران پنجاب حکومت کو ہٹانے کی درخواست پر الیکشن کمیشن سے جواب طلب کیا گیا ہے، جبکہ جیل میں خواتین پر تشدد کے الزامات پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے تحقیقاتی کمیٹی بنائی ہے۔ نواز شریف ہر صورت الیکشن سے پہلے پاکستان آئیں گے، یہ رانا تنویر کا کہنا ہے، اور یہ جو آج ہوا ہے اس پر اب نظر ثانی درخواست آئے گی اور اس پر فیصلہ آئے گا۔ ناظرین اکرام، سکرپٹ کے مطابق سب کچھ ملک کے اندر ہو رہا ہے، نواز شریف کا واپس آنا اب طے ہے کیونکہ سارے راستے جو ہیں وہ صاف ہو گئے ہیں۔ عمران خان کا ہوا تھا کہ وہ چھوڑے گا نہیں، پارٹی اس کی اب کرش کر دی گئی ہے۔ یہ لوگ کبھی بھی تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے۔ میں رات کو ایک بریگیڈیئر جو ریٹائرڈ ہیں ان کی باتیں سن رہا تھا، انہوں نے کہا کہ 1971 میں یہ ہوا تھا کہ مجیب الرحمان کی جو عوامی پارٹی تھی اس کے وہ لوگ جو الیکشنز لڑتے تھے، جو ان کے کینڈیڈیٹس ہوتے تھے جنہیں اس نے ٹکٹ دیا تھا، ان کے پاس ایک لفافہ جاتا تھا، لفافے کے اندر ایک سفید کپڑا ہوتا تھا اور ایک مشک کپور ہوتا تھا، یہ ان کو ایک پیغام ہوتا تھا کہ تمہارا جنازہ اٹھے گا، اگر مرنا پسند ہے تو الیکشنز لڑ لو۔ لیکن اس کے باوجود شیخ مجیب الرحمان ذوالفقار علی بھٹو کو بڑی شکست دے گیا۔ بھٹو بڑا لیڈر ہوگا لیکن وہ پاپولیرٹی کے لحاظ سے شیخ مجیب الرحمان کے مقابلے میں بری طرح سے شکست کھا گیا۔ شیخ مجیب الرحمان ایک بہت بڑا لیڈر تھا، شیخ مجیب الرحمان کے پاس 170 کے قریب سیٹیں تھیں، جبکہ ذوالفقار علی بھٹو کے پاس بمشکل 80 کے قریب سیٹیں تھیں۔ تو اس وقت بھی یہی ہوا ہے اور آج بھی وہی ہو رہا ہے جو 1971 میں ہو رہا تھا۔ اب چیف جسٹس کا کہنا ہے کہ نیا قانون آ چکا ہے، ہم بات سمجھ رہے ہیں، آج سماعت ملتوی کر دیتے ہیں، تحریک انصاف کو بھی قانون سازی کا علم ہو جائے گا۔ اب پنجاب انتخابات کے فیصلے کے خلاف الیکشن کمیشن کی نظر ثانی درخواست پر سماعت جمعرات تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ تو یہ اس وقت ہمارے ملک کی صورتحال ہے، جس طرح تیزی سے قوانین میں تبدیلیاں کر کے نون لیگ کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ آپ اگر میری رائے پوچھیں تو ماضی قریب میں کم از کم مجھے الیکشنز ہوتے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ ہاں، اگر عمران خان عوامی قوت کا مظاہرہ کر کے ان کو بیک فٹ پر لانے کی دوبارہ کوشش کریں اور یہ پی ٹی آئی کے اندر جو ٹوٹ پھوٹ کا عمل ہے یہ رک جائے تو شاید ایسا ممکن ہو جائے، لیکن موجودہ صورتحال میں بظاہر الیکشنز ہونا ناممکن ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔